इस वक्त सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ से आपको आगाह करते चलें कि महमूद खान अचकज़ई की और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की अहम तरीन मुलाकात हुई है। मुलाकात में इमरान खान को पेरोल के ऊपर रिहा करने के हवाले से अहम तरीन डेवलपमेंट हुई है। महमूद खान अचकज़ई अहम तरीन मुलाकात की है और इमरान खान को पेरोल के ऊपर रिहा करने के बाद यहाँ पे पार्लियामेंट में ब्रीफिंग के हवाले से यहाँ में मुतालबा किया गया है। क्या गुफ्तगू है, लिए चलते हैं। अचकज़ई साहब, ये बताइएगा कि अगर आपका मुतालबा मान लिया जाता है, शहबाज शरीफ साहब मान लेते हैं कि पार्लियामेंट में ही जो है ब्रीफिंग होगी, तो क्या इमरान खान के पेरोल के ऊपर रिहाई का मुतालबा करेंगे कि वो भी इसमें शिरकत करेंगे? ये सब किसी एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। हमने ये 1.5 लाख तोड़ना है और ये 1.5 लाख हम नहीं तोड़ सकते, सरकार ने तोड़ना होगा। कौन सी बुरी बात है इमरान खान के साथ अगर अल्लामा नासिर अब्बास या PTI का कोई रहबर मिल जाए, फिर हम ये रास्ता निकाल देंगे, मुलाकात हो जाएगी, उस आदमी की ज़हनी हालत का भी पता चल जाएगा, तो उसकी सेहत के हालात हैं वो भी पता चल जाएगा। हमने कौन सी साजिशें करनी है, ये 1.5 लाख जितना जल्दी ख़त्म हो ज़्यादा। हुकूमत ने कोई लचक दिखाई है सर? जी, हुकूमत ने कोई लचक दिखाई है? अच्छी हुकूमत है, हमारे दोस्त हैं सारे, मिलेंगे इंशाल्लाह। कैसे कर सकते हैं? पाकिस्तान एक मुश्किल में है, ये बहरान एक पार्टी के बस की बात नहीं है, तमाम पार्टियों को, बल्कि लाउडली थिंकिंग अब तो जो जंग जो हमारे हमसाये में हो रही है, वो जिस गहराई और फैलाव की तरफ जा रही है, हमें बिल्कुल एक कौमी हुकूमत का सोचना चाहिए। जो कुछ मुश्किलात हैं, वज़ीर आज़म हाउस हमारे लिए काबिल कदर है। सरकारी पार्टियों के लोगों को ये होते, सबसे बड़ी पार्टी तहरीक इंसाफ, उसने बावजूद वहाँ जाने से इनकार किया। हमारी भी तजवीज़ है कि अल्लामा साहब ने सेनेट में कहा था, मैंने फिर मैं मशहूर हूँ राना का, राना के दोस्तों का हूँ और हुसैन चंबर आए थे, हमारे भाई हैं। मैंने उनसे कहा था कि बेहतर ये होगा कि पार्लियामेंट हाउस में ब्रीफिंग दी जाए। ये मखसूस लोगों को बुलाना खुद पार्लियामेंट की किस्म की बेतौकीरी बन जाती है। फलाना MLA फलाना MLA फलाना नहीं, तो ये नहीं कि हम उसके इनकारी हैं। जाएंगे हम प्रेसिडेंट हाउस भी जाएंगे, तो इन बातों की इब्तिदा बेहतर ये होगा कि इस बिल्डिंग से हो। इस बिल्डिंग की ताकत पहले भी ख़राब हो गई है, इस उसको हम सर, आप मुतमिन है जो हुकूमत ने मौक़िफ़ अपनाया है ईरान के हवाले से, और सोशल मीडिया पर बड़ी तनकीद हो रही है कि हुकूमत अभी भी कोई सही नाम नहीं ले रही किसने हमला किया ईरान पर, ईरान का उससे साथ नहीं दे रही पाकिस्तान की हुकूमत, तो आप मुतमिन हैं? यही बातें हैं जिसकी वजह से अवाम और हुकूमत में एक बहुत बड़ा फासला है। लाखों लोग मुजाहिरीन निकल आए, बिला वजह ज़रूरत क्या थी, शरीफ लोग थे, आम लोग थे, जज्बात का इज़हार कर रहे थे। दर्जनों के हिसाब से लोगों को कत्ल कर दिया गया, मार दिया गया। हम कहाँ जा रहे हैं? ईरान हमारा हमसाया है, वाज़ेह बात है, उसको एक दफ़ा नहीं 2 दफ़ा नहीं ज़मानों से, जब एक पावरफुल माइटी अमेरिकन प्रेसिडेंट दुनिया का सबसे ताकतवर आदमी है, वो जब वहाँ से कहता है कि मैंने खamenei को मारना है, मैंने फलाने को मारना है, पता नहीं दुनिया कहाँ जा रही है। अच्छा सर, उसकी बैंड आपने कौमी हुकूमत की बात की, तो कौमी हुकूमत की सरबराही कौन करेगा? आपकी क्या तस्वीर है? मैं लाउडली सोच रहा था कि ये इन हालात में हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि किसने ये इलेक्शन कैसे हुए या हुकूमत कैसे वजूद में आई। बार बार हमारे उस तरफ गोशमाही करना बुरी बात है, गलत तरीके से आई है। जब ये हालात वो हो गए हैं, ज़रूरी है कि हम कौमी तौर पर सोचें, इमरान खान की रिहाई के मुताबिक सोचें, उनके खिलाफ जो केसेज हैं उनके मुताबिक सोचें, ताकि जो दूरियां हैं सियासी लोगों में, अवाम और हुक्मरानों में, ताकि वो कम हो। क्या कौमी पॉलिसी जो है वो शख्सियात से बुलंद नहीं होनी चाहिए? आप इमरान खान की रिहाई के लिए इतनी अहम मीटिंग में शिरकत नहीं कर रहे? देखिए, दुनिया का कानून ये है, जितने भी बड़े आदमी होंगे, नवाज शरीफ बहुत बड़ा आदमी है, इमरान खान भी बहुत बड़ा आदमी है, खुदा को भी बड़ा करे, शहबाज भी, फलाने भी, लेकिन बात यह है पाकिस्तान से, पाकिस्तान के मफादात से, इस पार्लियामेंट से कोई आदमी बड़ा नहीं है। ये पार्लियामेंट जितनी ताकतवर होगी, हमारा जो भी सरबराह होगा वो इज़्ज़त के मकाम पे होगा,
دنیا اس قدر کی نگاہ سے دیکھے گی اور اس کے پیچھے کروڑ انسانوں کی حمایت ہوگی. آئے ہم غلطیاں بند ہو رہے ہیں اور واقعی 25 کروڑ انسانوں کی پارلیمنٹ بنائیں, یہاں رہنے والے لوگوں کو بھائی سمجھیں. جہاں جہاں کچھ اللہ پاک کی نعمتیں ہیں, سندھ میں ہوں, سرائیل علاقے میں ہوں, پنجاب علاقے میں ہوں, ان پہ ان کا پہلا حق تسلیم کر لیں. پاکستان اب بھی بہترین ملک بن جائے گا. اچھا صاحب یہ بتائیے گا کہ آئے ان کو آپ نے یہ بھی مطالبہ رکھا کہ عمران خان کو بھی اس میں اعتماد میں لیا جانا چاہیے, جو بریفنگ ہے یا جو بھی صورتحال جو ہے؟ بھی باتیں ہوئی وہ تو میں پریس سے نہیں کہہ سکتا. انہوں نے بڑی بات یہی کہی تھی کہ ہم آئیں وہاں بریفنگ ہو, اور انہوں نے تجویز بھی دی تھی کہ یہی بات وہ آپ لوگ وہاں کر لیں ان لوگوں سے. میں نے کہا بریفنگ پی ایم ہاؤس میں نہیں, یہاں ہونی تو چاہیے. مذاکرات کی جو بات چیت چلی تھی آپ کی اور رانا ثناء اللہ صاحب کی جو مذاکرات کی خبریں چلی تھی, تو کیا اس سے وہ مذاکرات کچھ ڈیڈ لاک کا شکار نہیں ہوں گے سر؟ کیوں ہوتا ہے, مذاکرات جاری رہیں گے؟ اجمیر صاحب ایک کوشچن لے لیں. پاکستان میں جو امریکن سفارت اتفاق بھی ہوگا, اختلاف بھی ہوگا. جی پاکستان میں جو امریکن سفارت خانے ہیں انہوں نے اپنے عملے کو فوراً جو ہے وہ پاکستان سے انخلا کا کہہ دیا ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اگر ایران پاکستان میں سفارت خانے پہ اٹیک کرے گا تو پاکستان کو کیا موقف یا کیا رد عمل دینا چاہیے؟ مطلب یہ ہے کہ سفارت خانے جہاں جس ملک میں ہوتے ہیں ان کی ذمہ ہوتی ہے ان کو, لیکن جذبات بھی تو انسانی جذبات, جب ایک ملک ایسا کرتا ہو, ہمارے مسلمان ممالک سعودی عرب سمیت ہمارے دوست ہیں, ہمارے ان کے ساتھ رشتے ہیں, لیکن جب وہاں کے ہوائی اڈوں سے ایران کی خود مختاری پہ حملے ہوں گے, ایران کی قومی دولتوں پہ حملے ہوں گے, ایرانی افواج اور رہبرین کو قتل کیا جائے گا, تو وہاں تو پھر حملے ہوں گے. اچھا زئی صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر آپ کا مطالبہ مان لیا جاتا ہے, شہباز شریف صاحب مان لیتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں ہی جو ہے بریفنگ ہوگی, تو کیا عمران خان کے پیرول کے اوپر رہائی کا مطالبہ کریں گے کہ وہ بھی اس میں شرکت کریں گے؟ یہ سب کسی ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. ہم نے یہ 1.5 لاکھ توڑنا ہے, اور یہ 1.5 لاکھ ہم نہیں توڑ سکتے, سرکار نے توڑنا ہوگا. کون سی بری بات ہے عمران خان کے ساتھ اگر علامہ ناصر عباس یا پی ٹی آئی کا کوئی رہبر مل لے, پھر ہم یہ راستہ نکال دیں گے, ملاقات ہو جائے گی, اس آدمی کی ذہنی حالت کا بھی پتہ چل جائے گا, جو اس کی صحت کے حالات ہیں وہ بھی پتہ چل جائے گا. ہم نے کون سی سازشیں کرنی ہے, یہ 1.5 لاکھ جتنا جلدی ختم ہو زیادہ. حکومت نے کوئی لچک دکھائی ہے سر؟ جی حکومت نے کوئی لچک دکھائی ہے؟ اچھی حکومت ہے, ہمارے دوست ہیں سارے, ملیں گے انشاءاللہ. زئی صاحب بہتر نہیں تھا کہ اتنی ہائی پروفائل میٹنگ تھی, اس میں آپ جاتے افغانستان کے معاملے سے بھی بات چیت کر لیتے؟ بات یہ تو یہاں ہو جاتی, کیوں, یعنی میری کیا خصوصیت ہے کہ میں جاؤں آپ ایمانی اپنا چاہیں؟ ہم سب ایمانیز ہیں, ایکول ایمانیز. ہم ہی نے ووٹ ڈالا, کسی کو وزیر اعظم بنایا, کسی کو اسپیکر بنایا, کسی کو فلانا بنایا. وی آر ایکول, اور یہی طاقت کا سرچشمہ ہے. یار آئیں بات کریں. ہم اتنے وہ تو نہیں ہیں یعنی کمزور لوگ کہ ہم اپنے ملک کی خفیہ رازوں کو گلیوں میں بحث کریں, نہ بتائیں وہ, لیکن ہمیں بتائیں کہ ان حالات میں جب کہ ساری دنیا ابھی تک ایرانی سفارت خانے میرے خیال میں بہت کم لوگ گئے ہیں پاکستان کے, کیوں اسلامی دنیا کی